लगातार खबरों में हमारे साथ ताउन किया है काबा फ्यूजन, Arkansas Spine and Pain, सैंटियागो कैनियन कॉलेज, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, OPTV ग्लोबल के साथ मैं हूं वजीहा अब्दुल कादिर। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की जानिब से दौरा पाकिस्तान मंसूख करने के पीछे पड़ोसी मुल्क के मुलव्वस होने के खदशे का इजहार कर दिया। रियासत की मलकियत समझने जाने वाले तोशाखाना के तहत सिर्फ सियासी और ब्यूरोक्रेसी की अशरफिया और आला अदलिया के जजों में फरोग के लिए दस्तयाब होते हैं। पाकिस्तान में आलमी वबा कोरोना से मजीद 47 अफराद इंतकाल कर गए और 2333 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने OPTV ग्लोबल से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत की अवाम दुश्मनी पॉलिसियों के खिलाफ जामे को मुल्क भर में मुजाहरे होंगे। आजाद जम्मू कश्मीर के सदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी की 5 रुकनी पार्लिमानी वफ़द के हमरा पंजाब असम्बली आमद। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात भी हुई। गुज़िश्ता माह तालिबान के अफगानिस्तान पर कंट्रोल के बाद से सुबह हरात में हज्जामों की आमदनी में वाज़ेह कमी आने का इंकशाफ हुआ है। अफगान तालिबान ने तर्जुमान सुहेल शाहीन को अक़वाम मुत्तहिदा में सफ़ीर नामज़द करते हुए रवा हफ्ते जनरल असम्बली इजलास से खिताब का मौका देने का मुतालबा कर दिया। हुकूमत ने तेल और घी पर नॉन रजिस्टर्ड अफराद पर 3% इजाफी जनरल सेल्स टैक्स वापस ले लिया। अमेरिका में इस वक्त जॉनसन एंड जॉनसन वैक्सीन की सिर्फ एक खुराक इस्तेमाल करने की मंजूरी दी गई है और हाल ही में कंपनी ने एक तहकीक में बताया कि इनकी वैक्सीन की 2 खुराकें गैर मामूली हद तक मौसर हो सकती हैं। पाकिस्तान के नंबर 1 चैनल से नशर होने वाले एंटरटेनमेंट के ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत 3 ने भारत में मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ दिए। पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल होने वाली मोबाइल एप्लीकेशन व्हाट्सएप ने एक फीचर को गैर जरूरी करार देते हुए इसे खत्म करने पर काम शुरू कर दिया। इंग्लिश क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान माइकल आर्थिन का कहना है कि इंग्लैंड पाकिस्तान का कर्ज उतारने में नाकाम रहा है। माली अमेरिका में पहाड़ी बकरे ने अपने सींगों से लंबे तेजधार पंजों और खौफनाक रफ्तार के हामिल भूरे बाल वाले रीछ को हलाक कर दिया। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, अब चलते हैं तफसीलात की जानिब। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide. Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. सैंटियागो कैनियन कॉलेज का अहम ऐलान। पाकिस्तानी तालिब इल्मों के लिए खुशखबरी। पाकिस्तान में घर बैठे आला तालीम के ख्वाहिशमंद कंप्यूटर साइंस और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के तहत 2 साला डिग्री प्रोग्राम पेश करता है। ऑनलाइन पढ़ने वाले तुलबा प्रोग्राम की तकमील के बाद कैलिफोर्निया की नामवर यूनिवर्सिटियों में दाखिले के अहल होंगे। सैंटियागो कैनियन कॉलेज अमेरिका में दाखिलों की जमानत देता है। सैंटियागो कैनियन कॉलेज का खुसूसी प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए आपके ख्वाबों की तामीर, आला मुस्तकबिल की तामीर। आज ही दाखिले के लिए मंदरजा झेल नंबर्स पर राब्ता कीजिए। शामिल करते हैं पाकिस्तान से कुछ अहम खबरें। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की जानिब से दौरा पाकिस्तान मनसूख करने के पीछे पड़ोसी मुल्क के मुलव्वस होने के खदशे का इजहार किया है। न्यूयॉर्क में पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करने की यकीन दहानी करवाई थी।
ان کا کہنا تھا کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کو تماشائیوں کے بغیر میچ کی پیشکش کی گئی تھی. کیوی ٹیم کو بس کے بجائے کیوی ہیلی کاپٹر سے اسٹیڈیم پہنچانے کی آفر بھی کی گئی تھی. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس کوئی معلومات ہو جو وقت کے ساتھ سامنے آ جائے گی. وزیر خارجہ کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہو سکتا ہے کسی پڑوسی ملک نے پاکستان کو زیک پہنچانے کے لیے کوئی ناٹک رچایا ہو, لیکن فی الحال کوئی مقصد سامنے نہیں آیا. خیال رہے کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم نے پاکستان کے خلاف پہلے ون ڈے میچ سے کچھ دیر قبل سیکیورٹی وجوہات کو جواز بناتے ہوئے اسٹیڈیم نہ جانے کا اعلان کیا تھا, جس کے باعث دونوں ٹیموں کے درمیان ون ڈے اور T20 میچوں پر مشتمل سیریز منسوخ ہو گئی تھی. وزیر داخلہ شیخ رشید نے نیوزی لینڈ کی جانب سے اچانک دورہ ختم کرنے کو سازش قرار دیا, جبکہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ رمیز راجہ نے معاملے کو ICC میں اٹھانے کا اعلان کیا ہے. ریاست کی ملکیت سمجھے جانے والے توشہ خانہ کے تحائف صرف سیاسی اور بیوروکریسی کی اشرفیاں اور اعلیٰ عدلیہ کے ججوں میں فروغ کے لیے دستیاب ہوتے ہیں. معاشرے کے ان انتہائی بااثر افراد کو ان کے غیر ملکی دوروں پر ملنے والے یا غیر ملکی وفود سے ملنے والے تحائف انتہائی سستے داموں خریدنے دیے جاتے ہیں, یا پھر وفاقی حکومت کے ملازمین اور مسلح افواج کے افسران میں ان تحائف کی نیلامی کی جاتی ہے. اگر کوئی تحفہ اس اشرفیہ کی خریداری سے رہ جائے تو وہ عوام میں فروخت کے لیے پیش کیا جاتا ہے. سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ سرکاری پالیسی یہ ہے کہ ہر ملنے والے تحفے کے متعلق حکومت کو مطلع کیا جاتا ہے اور اسے توشہ خانے میں جمع کرایا جائے, لیکن اس پالیسی کے باوجود ایسے واقعات پیش آئے ہیں جن میں ملنے والے تحائف کے متعلق آگاہ کیا جاتا ہے اور نہ ہی توشہ خانے میں جمع کرانے کے لیے حکومت کو دیے جاتے ہیں. دسمبر 2018 میں تشکیل دی گئی نئی پالیسی کے مطابق 30,000 روپے مالیت سے زائد کے تحائف کی 50% قیمت ادا کر کے وہ تحفہ اپنے پاس رکھا جا سکتا ہے. تاہم 30,000 روپے تک کے تحفے کو استثناء حاصل ہے. یہ استثناء ایسے تحائف کے لیے نہیں ہے جو نادر نوعیت کے یا تاریخی لحاظ سے اہمیت کے حامل ہو. ایسے تمام تحائف باقاعدہ کیٹلاگ کیے جائیں گے اور انہیں سرکاری عمارت میں نمایاں طور پر نمائش کے لیے پیش کیا جائے گا. 30,000 روپے تک مالیت کے تحائف کو وصول کنندہ مفت اپنے پاس رکھ سکتا ہے. حکومتی عہدیدار یا سرکاری ملازم ماں سوائے صدر مملکت اور وزیر اعظم پر پابندی ہے کہ وہ اپنے لیے یا اپنے اہل خانہ کے لیے ملک میں رہتے ہوئے پاکستان میں تعینات سفارتکاروں, کونسلرز یا دیگر غیر ملکی سرکاری نمائندوں اور سرکاری ادارے یا نجی شخص یا کمپنی سے تحائف نہیں لے سکتے. تاہم اگر ایسی صورتحال پیش آئے جہاں تحفے سے انکار نہیں کیا جا سکے, وہاں تحفہ وصول کر کے اسے توشہ خانے میں جمع کرانا ہوگا. توشہ خانے میں جمع کرائے گئے تحائف جو نمائش کے لیے موضوع ہو, انہیں باقاعدگی کے ساتھ کیٹلاگ کر کے سرکاری عمارتوں یا اداروں میں یا پھر سربراہ مملکت اور سربراہ حکومت کی رہائش گاہ پر نمایاں طور پر عوام کو دکھانے کے لیے رکھا جائے. پاکستان میں عالمی وبا کرونا سے مزید 47 افراد انتقال کر گئے اور 2,333 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے. پاکستان میں کرونا کے اعداد و شمار بتانے والی ویب سائٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں کرونا کے 51,159 ٹیسٹ کیے گئے. سرکاری پورٹل کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے مثبت کیسز کی شرح 4.56% رہی. سرکاری پورٹل کے مطابق ملک میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 27,374 ہو گئی اور مجموعی کیسز 12,30,238 درجہ پہنچے ہیں. اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 3,261 مریض کورونا سے صحتیابی ہوئے ہیں, جس کے بعد مجموعی طور پر صحتیاب ہونے والوں کی تعداد 11,40,917 ہو گئی ہے, جبکہ فعال کیسز کی تعداد 61,947 ہے. امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق نے OPTV گلوبل سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت کی عوام دشمن پالیسی کے خلاف جمعے کو ملک بھر میں مظاہرے ہوں گے. سراج الحق نے کمر توڑ مہنگائی بے روزگاری کے خلاف ملک گیر احتجاج کی کال دے دی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم. برادران اسلام، تخلیقی انسانیت کے بعد اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے انبیاء بھی بھیجے ہیں اور آسمانی کتب بھی. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے اور اس کے رحلت کے بعد اللہ تعالیٰ نے امت کے رہنمائی کے لیے اور انسانیت کے رہنمائی کے لیے ہر زمانے میں تحریکوں کو بھی اٹھایا ہے اور شخصیات کو بھی. بر صغیر میں مجدد الافسانی شاہ ولی اللہ کے بعد اللہ تعالیٰ نے سید ابو العلا مودودی رحمۃ اللہ علیہ کو پیدا کیا. ان کی وفات کے 42 سال گزر گئے. سید مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک انقلابی جماعت اسلامی کے نام سے قائم کی. اسلام کی آفاقی اور انقلابی پیغام پہنچانے کے لیے انقلابی لٹریچر تیار کی
اور تفہیم القرآن کے نام سے ایک تفسیر لکھی جو نئی نسل کے لیے اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے۔ سید ابوالعلا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے زمانے کے باطل نظریات کو چیلنج کیا، خصوصی طور پر کمیونزم، سوشلزم اور سرمایہ دارانہ نظام کا مقابلہ کیا اور دلیل سے ثابت کیا کہ یہ نظام ناکامی کے لیے ہے، انسانیت کی فلاح اس میں نہیں ہے۔ جماعت اسلامی کو قائم کیا ہے اور 73 سال گزرنے کے بعد جماعت اسلامی ایک منظم جماعت ہے، حقیقی معنوں میں ایک اسلامی جماعت، جمہوری جماعت اور ترقی پسند جماعت ہے۔ پوری دنیا میں بہت سارے زبانوں میں سید مولانا مودودی کے لٹریچر کو لوگ پڑھ رہے ہیں، استفادہ کر رہے ہیں، اور ہزاروں لوگوں نے یہ لٹریچر پڑھ کر اسلام قبول کیا ہے۔ جماعت اسلامی کے بینر تلے لاکھوں لوگ اس ملک میں اسلامی نظام کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، اور ایک بار پھر ہم عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی وہ دن قریب آنے والا ہے جب اس ملک میں حقیقی معنوں میں اسلامی نظام نافذ ہوگا۔ آزاد جموں و کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی 5 رکنی پارلیمانی وفد کے ہمراہ پنجاب اسمبلی آمد میں اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے ملاقات ہوئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے صدر آزاد جموں و کشمیر کو پنجاب اسمبلی کے نئے ایوان اور مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف سلمان لقمان سے اس رپورٹ میں۔ آزاد جموں و کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی 5 رکنی پارلیمانی وفد کے ہمراہ پنجاب اسمبلی آمد۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے صدر آزاد جموں و کشمیر کو پنجاب اسمبلی کے نئے ایوان اور مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ بیرسٹر سلطان محمود پنجاب اسمبلی کی نئی عمارت کے فنکشنل ہونے پر مبارکباد اور ایوان کو قرآنی آیات اور احادیث مبارکہ سے مزین کرنے پر چودھری پرویز الہی کو خراج تحسین پیش کی۔ پاکستان مسئلہ کشمیر کے منصفانہ حل کے لیے کوشاں ہے اور ہر فورم پر انداز مؤثر طریقے سے اجاگر کر رہا ہے، چودھری پرویز الہی نے کہا، جبکہ بیرسٹر سلطان محمود کا کہنا تھا کہ ہندوستان نے کشمیریوں کی تاریخ آزادی کو کچلنے کے لیے تاریخ انسانی کے تمام مظالم کو مات دے دی ہے۔ چودھری پرویز الہی اسپیکر کا کہنا تھا کہ اصول آزادی کی جدوجہد میں کشمیری اکیلے نہیں ہیں، بلکہ پاکستان کا بچہ بچہ ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ صحت، تعلیم اور دہشت گردی جیسے مسائل پر اجتماعی کوششوں سے ہی قابو پایا جا سکتا ہے۔ جبکہ صدر آزاد جموں کشمیر نے کہا کشمیری عوام بھارت کے پنجہ استفادات سے نجات حاصل کرنے کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ ظلم اور جبر سے کشمیریوں کو ان کے حق آزادی سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ جبکہ چودھری پرویز الہی کا مزید کہنا تھا کہ آزاد جموں کشمیر کی موجودہ حکومت کشمیر کا ازول حل کرنے میں مددگار ثابت ہوگی اور آج کے آزاد کشمیر میں ترقی اور خوشحالی کی آئے گی۔ چودھری پرویز الہی سے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملاقات میں ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی سردار دوست محمد مزاری اور سیکرٹری پنجاب اسمبلی محمد خان بٹی بھی موجود تھے۔ جبکہ آزاد جموں کشمیر کے 5 رکنی پارلیمانی وفد میں ڈپٹی اسپیکر ریاض گجر کے علاوہ قانون ساز اسمبلی کے MLAs دیوان غلام محی الدین اور حافظ محمود حامد ریاض بھی شامل تھے۔ کیمرامین ممتاز الہی کے ساتھ سلمان لقمان، OPTV گلوبل، لاہور۔ نظر ڈالتے ہیں عالمی منظرنامے پر۔ گزشتہ ماہ طالبان کے افغانستان پر کنٹرول کے بعد صوبہ ہرات میں حجاموں کی آمدنی میں واضح کمی کا آنے کا انکشاف ہوا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے کے مطابق افغانستان کے تیسرے بڑے شہر ہرات کے رہائشی اور حجام نادر شاہ افغان شہریوں کے بالوں کو ہیئر اسٹائل دینے کے حوالے سے جانے جاتے ہیں۔ ان کے مطابق کوئف، موہاک اور کریو کٹ ہیئر اسٹائل افغان نوجوانوں میں خاصے مشہور ہیں۔ نادر شاہ کے مطابق اگست کے وسط میں طالبان کے افغانستان میں کنٹرول کے بعد افغان شہریوں میں بالوں کو جدید انداز سے سنوارنے کے حوالے سے بھی خوف پایا جاتا ہے۔ AFP سے گفتگو کرتے ہوئے 24 سالہ نادر شاہ نے بتایا کہ پہلے لوگ ان کی دکان پر آتے تھے اور مختلف جدید طرز کے ہیئر اسٹائل کی خواہش کرتے تھے۔ دکانوں پر بڑے بڑے آئینے آویزہ تھے، لیکن اب وہ دل شکستہ ہو گئے ہیں۔ خیال ہے کہ 1996 سے 2001 کے دوران طالبان کے سابقہ دور حکومت میں مردوں کے اسپائکس ہیئر اسٹائل بنوانے پر پابندی عائد کی گئی تھی اور انہیں داڑھی بڑھانے کا کہا گیا تھا۔ بعد ازاں ہرات سمیت افغانستان میں کلین شیپ ہونا جدت کی علامت سمجھا جانے لگا تھا، تاہم اب ایک بار پھر سے لوگوں میں سادہ ہیئر اسٹائل اپنانے کا رواج عام ہو گیا ہے۔ 15 سال سے افغانستان میں بطور حجام کام کرنے والے ایک شخص نے بتایا کہ اس صورتحال کے بعد
इनकी यौम आमदनी $15 से कम होकर $5 से $7 रह गई है। दूसरी जानिब 32 साल हज्जाम मोहम्मद यूसुफ का कहना है कि इन्हें अपने कारोबार को जारी रखने के लिए हेयर स्टाइल की कीमतों में हैरत अंगेज कमी करनी पड़ी है। एक हेयर कट जो पहले $6 में किया जाता था अब सिर्फ $1 में किया जाता है। इनका कहना है कि तालिबान के मुल्क पर कंट्रोल के बाद दुकान पर आने वाले ग्राहकों की आमदनी भी कम हो गई है, लिहाजा वो भी हमें कम अदायगी करते हैं। एक नजर कम्युनिटी न्यूज पर। अफगान तालिबान ने तर्जुमान सुहेल शाहीन को अक़वाम मुत्तहिदा में सफ़ीर नामजद करते हुए रवा हफ्ते जनरल असम्बली इजलास से खिताब का मौका देने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात के मुताबिक अफगान तालिबान ने तर्जुमान सुहेल शाहीन को अक़वाम मुत्तहिदा में सफ़ीर नामजद कर दिया है। इस सिलसिले में तालिबान के वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी ने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को खत लिखा है, जिसमें तालिबान के नामजद सफ़ीर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब का मौका देने का मुतालबा किया है। UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो के तर्जुमान ने खत मिलने की तस्दीक कर दी है। UN सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान का कहना है कि अफगानिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा की नशिस्त के लिए हरीर दरख्वास्त से 9 रुकनी कमेटी को भेजी गई है। कमेटी में अमेरिका, चीन और रूस समेत 9 ममालिक के रहनुमा शामिल हैं। कमेटी का पीर से पहले इस मामले पर मिलने का इम्कान नहीं है, इसलिए शुबा है कि तालिबान के वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर खान मुत्तकी अक़वाम मुत्तहिदा से खिताब न कर सकेंगे। नजर डालते हैं तिजारती दुनिया की झलक पर। हुकूमत ने तेल और घी पर नॉन रजिस्टर्ड अफराद पर 3% इजाफी जनरल सेल्स टैक्स वापस ले लिया। तफसीलात के मुताबिक महंगाई के जिन पर काबू पाने के लिए हुकूमत ने बड़ा फैसला कर लिया। नॉन रजिस्टर्ड अफराद के लिए तेल और घी पर 3% GST वापस ले लिया गया। FBR ने तेल और घी पर नॉन रजिस्टर्ड अफराद पर इजाफी 3% जनरल सेल्स टैक्स खत्म कर दिया है। पाकिस्तान बनास्पति मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का कहना है कि इस फैसले की वजह से 1 लीटर खुर्दनी तेल और घी की कीमत में 8 रुपए तक कमी हो गई। एसोसिएशन के मुताबिक 3% इजाफी GST वापस लेने की वजह से घी और तेल की 5 लीटर पैक पर 40 रुपए तक कमी होगी। वाज़ेह रहे कि आज FBR ने कहा है कि इनकम टैक्स गोशवारे दाखिल करवाने की तारीख में तौसी के हवाले से शाया करदा खबरें दुरुस्त नहीं है। FBR हेडक्वार्टर्स में इस ज़मन में कोई तजवीज़ ज़ेरे गौर नहीं। FBR ने टैक्स गुजारों से अपील की है कि वो हतमी तारीख 30 सितंबर 2021 से कबल अपने सालाना इनकम टैक्स गोशवारे दाखिल करवाएं और बेबुनियाद और गुमराहकुन खबरों पर कान न धरें। शामिल करते हैं सेहत से मुताल्लिक़ कुछ अहम खबरें। अमेरिका में इस वक्त जॉनसन और जॉनसन वैक्सीन की सिर्फ एक खुराक इस्तेमाल करने की मंजूरी दी गई है और हाल ही में कंपनी ने एक तहकीक में बताया कि इनकी वैक्सीन की 2 खुराकें गैर मामूली हद तक मौसर हो सकती हैं। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक जॉनसन एंड जॉनसन ने ऐलान किया है कि इसकी कोविड-19 वैक्सीन बीमारी के मुताबिक से संगीन शिद्दत से बचाव के लिए बहुत ज्यादा मौसर है। बयान के मुताबिक अमेरिका में तहकीक में दरियाफ्त किया गया है कि वैक्सीन की दूसरी खुराक से कोविड-19 के मुताबिक से ज्यादा शिद्दत के हवाले से 94% तहफ़्फ़ुज़ मिला। इस तरह आलमी सतह पर इजाफी खुराक से मिलने वाले तहफ़्फ़ुज़ की शरह 74% थी। कंपनी के मुताबिक दूसरी खुराक के इस्तेमाल के 14 दिन बाद लोगों को कोविड-19 की संगीन शिद्दत के खिलाफ 100% तहफ़्फ़ुज़ मिला। बयान में मजीद बताया गया कि वैक्सीन की दूसरी खुराक ट्रायल में शामिल रजाकारों को पहली खुराक के 2 माह बाद दी गई थी। वैक्सीन की अफादियत के ये अदाद-ओ-शुमार 30,000 अफराद पर होने वाली एक तहकीक के डाटा से हासिल हुए, जिसको वैक्सीन की दूसरी खुराक 56 दिन के वक्फे के दौरान दी गई थी। कंपनी ने बताया कि वैक्सीन की 2 खुराक इस्तेमाल करने वाले 14 अफराद में कोविड-19 की मुताबिक से ज्यादा शिद्दत की तशख़ीस हुई थी, जबकि प्लेसबो इस्तेमाल करने वाले 52 अफराद को बीमारी का सामना हुआ। इनमें से किसी मरीज को संगीन पेचीदगियों का सामना नहीं हुआ। शामिल करते हैं शोबिज़ और एंटरटेनमेंट की दुनिया का अहवाल। पाकिस्तान का ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत 3 ने भारत में भी मकबूलियत के रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में नए रिकॉर्ड बना रहा है। भारत में भी खुदा और मोहब्बत यूट्यूब पर नंबर 1 पर ट्रेंड करता रहा है। ड्रामा शुरू होते ही ड्रामे के हीरो फिरोज खान को भारत से लाखों मद्दाहों ने ट्विटर पर फॉलो करना शुरू कर दिया है। ड्रामा शुरू होते ही ड्रामे के हीरो फिरोज खान को भारत से लाखों मद्दाहों ने ट्विटर पर फॉलो करना शुरू कर दिया। खुदा और मोहब्बत की नशर की गई गुज़िश्ता किस्त को पहले 48 घंटों में 1.5 करोड़ से ज्यादा लोगों ने देखा। ये भी पाकिस्तान एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का नया रिकॉर्ड है। वाज़ेह रहे कि ये प्रोग्राम नशर किए जाने वाले खुदा और मोहब्बत 3 की 33 किस्त नशर हो चुकी है, जिनमें इकरा अजीज और फिरोज खान समेत मुतादिद अदाकारों की शानदार अदाकारी ने मद्दाहों की नजर टीवी स्क्रीन से हटने न दी। साइंस और टेक्नोलॉजी की दुनिया में क्या नया हो रहा है, आइए देखते हैं। पैगाम
पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल होने वाली मोबाइल एप्लीकेशन व्हाट्सएप ने एक फीचर को गैर जरूरी करार देते हुए इसे खत्म करने पर गौर शुरू कर दिया है। फेसबुक के ज़ेरे मिल्कियत एप्लीकेशन व्हाट्सएप की दुनिया भर में 2 करोड़ से ज्यादा सारिफीन हैं, जिनकी सहूलत और आसानी के लिए कंपनी की जानिब से आए रोज नए फीचर्स मुतारिफ कराए जाते हैं। मगर अब की बार व्हाट्सएप ने सारिफीन के कोई फीचर नया मुतारिफ नहीं कराया, बल्कि इस सहूलत को गैर जरूरी करार देते हुए इसे खत्म करने का इरादा कर दिया है। व्हाट्सएप पर गहरी नजर रखने वाले इदारे WA बीटा इन्फो की रिपोर्ट के मुताबिक व्हाट्सएप ने मैसेजेस रूम शॉर्टकट को चैट शेयर से खत्म कर दिया। एंड्रॉइड और iOS सार्फिन जल्द इस तब्दीली को देख सकेंगे। याद रहे कि व्हाट्सएप ने मैसेजेस रूम शॉर्टकट को मई 2020 में मुतारिफ कराया था, जिसके तहत एक क्लिक पर फेसबुक मैसेंजर पर ग्रुप कॉल की जा सकती थी, जिसमें बैक वक्त 50 दोस्त गुफ्तगू कर सकते थे। शामिल करते हैं खेलों के मैदान से कुछ अहम खबरें। इंग्लिश क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान माइकल एथन का कहना है कि इंग्लैंड पाकिस्तान का कर्ज उतारने में नाकाम रहा है। साबिक इंग्लिश कप्तान माइकल ने दौरे पाकिस्तान मंसूख करने पर अपने ही बोर्ड के फैसले को तनकीद का निशाना बना दिया। माइकल ने कहा कि इंग्लैंड पाकिस्तान का कर्ज उतारने में नाकाम रहा। इंग्लैंड के पास एक अच्छा कदम उठाने का मौका था। उन्होंने कहा कि इंग्लैंड का फैसला इंतहाई तौर पर गलत है। पाकिस्तान का बड़ी टीमों की मेजबानी का ख्वाब तोड़ दिया गया। माइकल एथन ने कहा कि कोविड-19 की थकावट की वजह से बताते हुए दौरा मंसूख किया गया, लेकिन ECB भूल गया कि पाकिस्तानी खिलाड़ी इंग्लैंड के दौरे पर इस वक्त आए थे जब वबाई बीमारी फैल रही थी। एथन ने कहा कि पाकिस्तान इस खेल को गुज़िश्ता साल इंग्लैंड में होने वाली माली तबाही से बचाया था। एथन ने मजीद कहा कि गुज़िश्ता साल इंग्लैंड में अमवात की शरह दुनिया में 3रे नंबर पर थी, लेकिन फिर भी पाकिस्तान ने आगे बढ़कर इंग्लैंड का दौरा किया। उन्होंने कहा कि अगर सिक्योरिटी वजूहात दौरे की मनसूखी की वजह से हैं तो काबिल फहम होंगे, लेकिन कोविड की थकावट का हवाला देना गलत है, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड की मदद की थी। साबिक इंग्लिश कप्तान ने मजीद कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए चेयरमैन रमीज राजा पहले ही इंग्लैंड के अचानक दौरे से दस्तबरदारी पर इंग्लैंड से सबक सीखने की बात कर चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान पर इल्जाम लगाना गलत बात है। शामिल करते हैं दुनिया भर से कुछ दिलचस्प और मुनफरिद खबरें। माली अमेरिका में पहाड़ी बकरे ने अपने सींगों से लंबे तेजधार पंजों और खौफनाक रफ्तार के हामिल भूरे बाल वाले रीछ को हलाक कर दिया। ये खौफनाक और हैरानकुन वाकया कनाडा के इलाके पार्स कनाडा में पेश आया, जहां गिजेली बेयर नामी बड़ा रीछ आबाद है, जो अपने शिकार को मोहलत तक नहीं देता और पलक झपकते ही शिकार का काम तमाम कर देता है। डेविड लासेकिन ने बताया कि गिजेली बेयर्स की जानिब से पहाड़ी बकरों को शिकार करना काफी हद तक आम है, मगर ये पहला मौका है जब हमने रीछ को शिकार बनने देखा। पास कनाडा के मुताबिक एक मुर्दा बेयर के मुआयने से इंदिया मिलता है कि वो किसी बकरे के हाथों हलाक हुई है, जिसके सींगों ने रीछ की बंगड़ों और गर्दन को चीर डाला। रीछ की लाश 4 सितंबर को एक हाइकर ने ब्रिटिश कोलंबिया के ब्रिगेज पास ट्रेल के करीब दरियाफ्त किया था, जिसे दूसरी जगह मुंतकिल किया गया। इनका कहना है कि इससे कबल सुना तो गया है कि पहाड़ी बकरों ने रीछों को हलाक कर दिया, मगर ऐसा वाकया पहली बार सामने आया है, जो कि बहुत दिलचस्प है और याद दिलाता है कि कुदरत के पास हमारे लिए बहुत कुछ अनोखा मौजूद है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए OPTV ग्लोबल। दोस्त जरा और करीबे रगे जाऊं चिनाई छड़ींदा यार चिनाई छड़ींदा यार वदे अल्लाह वाली तार वदे मुर्शद वाली तार मैंने इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे मैंने इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे जद सामने होवे यार ते नचना पैंदा उस दिन तुम खुशी मनाना पर सबके संगी हैं कर एक बार तू एतबार फिर देख तमाशा यारी का